रऊफ हसन साहब का ये दावा है कि 85 सीटें हैं जो हमसे धांधली के जरिए छीनी गई हैं। फॉर्म 45 के मुताबिक जीते हुए लोगों को किस तरह से फॉर्म 47 पर जाकर हरा दिया गया। तो आज जो पाकिस्तान में होने वाले सिलेक्शन 2024 हैं उनका भांडा फूट चुका कि अदम एतमाद का जो वोट था वो जनरल फैज और जनरल बाजवा इनके हुक्म पर किया गया था कि एक साबिक आर्मी चीफ जो रिटायर्ड हो चुका है उसके आज भी गंदे कपड़े धोने के लिए मुस्लिम लीग नून क्यों मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंटरनेशनल मीडिया को बताने का फैसला किया कि पाकिस्तान के अंदर किस तरह से इंतखाबात 2024 में बेज़ाब्तगियाँ की गईं और किस तरह से पूरे के पूरे पॉलिटिकल सिस्टम ने, इलेक्शन कमीशन ने, ब्यूरोक्रेसी ने किस तरह से लंदन से एक इंपोर्ट होने वाले शख्स जो 4 साल तक मफरूर रहे, इख्तियारी रहे और मतलूब रहे अदालतों को, और यहाँ से एक सजा याफ्ता मुजरिम थे और मेडिकल सर्टिफिकेट पे बैठ गए और वहाँ जाकर उन्होंने खूब बर्गर पिज़्ज़े पार्टियाँ की और वहाँ बैठकर पाकिस्तान के हुकूमतों के, रजीम चेंज ऑपरेशन के और अदम एतमाद की एक्टिविटी जो हुई उसके फैसले किए। उनको जब लॉन्च किया गया तो पूरे का पूरा सिस्टम उनके लिए बिछा दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एट द एंड ये फैसला किया और आज उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया के सामने तमाम तर शवाहिद रखे किस तरह से फॉर्म 45 के मुताबिक जीते हुए लोगों को किस तरह से फॉर्म 47 पर जाकर हरा दिया गया और वो लोग जो 1 लाख की लीड से आगे जा रहे थे उनको किस तरह से शिकस्त याफ्ता डिक्लेयर कर दिया गया और जो लोग तीसरे नंबर पर थे, चौथे नंबर पर थे, उनकी सहूलतकारी करते हुए सिर्फ एक आइडेंटिटी लेकर कि ये मुस्लिम लीग नून का नुमाइंदा है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुमाइंदा है, उनको किस तरह जितवा दिया गया और ये ख़ास तौर पर सहूलत मुस्लिम लीग नून को दी गई है। अब उनको देने का जो मकसद था वो सरासर यही था कि उनको चूंकि लॉन्च किया गया था, उनको गोद लिया गया था और उनके हवाले इक़्तिदार को इनके हवाले करने का फैसला कर लिया गया था, इसलिए उनके साथ ये शेयरिंग भी हुई, उनको जितवाया भी गया। तो आज जो पाकिस्तान में होने वाले सिलेक्शन 2024 हैं उनका भांडा फूट चुका और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने और उम्मीदवारों ने जिनके साथ धांधली हुई है उन्होंने सबूतों के हमरा इंटरनेशनल मीडिया को आगाह कर दिया है कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जो सियासतदान हैं उनको जब इक़्तिदार मिलता है तो वो उस इक़्तिदार के नशे में धुत होकर, अंधे होकर ऐसी एक्टिविटीज़ कर जाते हैं जिसकी बाद में उनको शर्मिंदगी इस पर उठानी पड़ती है और जिसका एहसास उनको बाद में जाकर हो रहा होता है। उन्हीं सियासतदानों में एक सियासतदान मौलाना फजलुर रहमान है जिन्होंने समा न्यूज़ पर इंटरव्यू दिया नदीम मलिक साहब को। उन्होंने बताया कि अदम एतमाद का जो वोट था वो जनरल फैज़ और जनरल बाजवा इनके हुक्म पर किया गया था। इन्होंने सारी पार्टियों को बुलाया और बिठाकर कहा कि इनके खिलाफ अदम एतमाद लेकर आओ। तो सारे प्रोसेस को जब मौलाना साहब ने सारे का सारा भांडा फोड़ दिया, उसके बाद मलिक अहमद खान तशरीफ लाते हैं, टीवी चैनल्स पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसका जवाब देते हैं और साथ वो कहते हैं कि जनरल बाजवा साहब जो थे वो अदम एतमाद के खिलाफ थे, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि अदम एतमाद लाई जाए। अब सोचने की बात है कि मौलाना फजल रहमान ज़्यादा तंग थे इमरान खान से या जनरल बाजवा साहब ज़्यादा तंग थे। और यहाँ पर एक हैरानगी वाली बात यह भी है कि एक साबिक आर्मी चीफ जो रिटायर्ड हो चुका है, जो अब गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रहा है, जो आज डिप्रेशन की ज़िंदगी गुजार रहा है, जिसका आज पता ही नहीं है कहाँ पे है, उसके आज भी गंदे कपड़े धोने के लिए मुस्लिम लीग नून क्यों मौजूद है, इस बात की समझ नहीं आ रही। यानी नवाज शरीफ जो खुद जनरल बाजवा को गालियाँ देते होते थे, जनरल फैज़ को गालियाँ देते होते थे, जजेस को गालियाँ देते होते थे, उनकी पार्टी की तरफ से दिफा आना और दिफा में उल्टा वो मौलाना साहब को रगड़ रहे हैं। यानी मौलाना साहब को सदारत के ख्वाब दिखाकर उन्होंने जिस तरह से धोखा दिया है तो मौलाना साहब के लिए वाकई बहुत बड़ा सदमा है और उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता इंकशाफात करने शुरू हुए हैं। और सोचने की बात यह है कि यही बातें जब इमरान रियाज खान करते थे, अरशद शरीफ शहीद करते थे या बाकी सहाफ़ी करते थे, उनको उठा लिया जाता था। एक को शहीद कर दिया गया, बाकियों को उठा लिया गया, जमील फरूकी को उठाया गया, समी इब्राहिम साहब को उठाया गया, सिद्दीक जान को उठाया गया। तो इन सब को उठवा लिया जाता है सिर्फ इसलिए कि ये बातें क्यों करते हैं। और आज वही बातें वही सियासतदान कर रहे हैं जो उस वक्त पीडीएम के सरबराह हुआ करते थे। क्या उनके खिलाफ भी कोई एक्शन लेगा? क्या उनसे भी कोई पूछेगा या उनको पहले की तरह माफ़ कर दिया जाएगा? सारी गलतियां, कुताहियां, गुनाह सगीरा कबीरा सारे के सारे माफ़ कर दिए जाएंगे?
تو یہ دورہ معیار پاکستان میں چل رہا ہے جو ریاست کو چلنے میں جو ہے وہ نقصان دے رہا ہے، ریاست کے چلنے میں مشکلات پیدا کر رہا ہے۔ اب اس سارے کے سارے پروسیس کے اندر جو مولانا صاحب انہوں نے انکشافات بھی کیے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے مطابق تقریباً 85 سیٹیں ہیں۔ رؤوف حسن صاحب کا یہ دعویٰ ہے کہ 85 سیٹیں ہیں جو ہم سے دھاندلی کے ذریعے چھینی گئی ہیں، اور فارم 45 کے مطابق ہم جیت چکے تھے، لیکن فائنلی جو فارم 47 ہے اس کے مطابق ہمیں ہرا دیا گیا ہے۔ اب ساتھ ہی ایک درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلی گئی ہے جس کی سماعت چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسی صاحب کی سربراہی میں کی جائے گی، اور اب وہاں بھی دیکھنا ہوگا کہ الیکشن جو سپریم کورٹ کے حکم پر ہوئے تھے، یعنی کل صاحب نے حکم دیا تھا کہ الیکشن کروائے جائیں، یہ حکم نہیں دیا تھا کہ صاف اور شفاف کروائے جائیں، برصورت ان کے حکم کی تعمیل ہو گئی، الیکشن ہو گئے، نہ صاف ہوئے نہ شفاف ہوئے۔ تاریخ کے بدترین اور متنازع ترین الیکشن 2024 کے ہوئے ہیں، جس میں امیدواروں کو اٹھایا گیا، ان کے جو کارکنان تھے، ان کے جو سپورٹرز تھے، ان کے جو ووٹرز تھے، جو ان کی کمپین کر رہے تھے، سب کو اتنی زیادہ مشکلات کا سامنا پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوا جو اس وقت 2024 کے الیکشن میں ہوا ہے۔ تو اب سپریم کورٹ میں درخواست چلی گئی ہے، اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ کل صاحب اپنے ہی کروائے گئے الیکشن کو کالعدم قرار دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ لیکن یہ بھی ساتھ سوچنا ہے کہ جب ان کے پاس درخواست گئی تھی کہ آپ بیوروکریسی میں سے افسران نہ لیں، آروز جوڈیشری سے ہوں، یعنی ججز ہوں، نہ کہ بیوروکریسی سے۔ بیوروکریسی کو جو بلیک میل کرنا ہے وہ زیادہ آسان ہوتا ہے، لیکن انہوں نے دوبارہ سے پاکستان کے اس الیکشن پروسیس کو دوبارہ سے انہی کے حوالے کیا، اور بیوروکریسی نے خوب اس میں دھاندلی، گنڈا گردی، سارے کا سارا کچھ ہونے دیا اور بالکل بھی رکاوٹ نہیں بنے۔ اب کل صاحب اپنے اس فیصلے پر شرمندہ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ اب اس کیس کی جب ہیئرنگ ہوگی تب پتہ چلے گا، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ایسا ادارہ بن چکا ہے معذرت کے ساتھ کہ جب وہاں پر ہیئرنگ ہوتی ہے تو وہاں پر مدعی کو ہی ملزم بنا دیا جاتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کسی کی بار کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو وائٹ ہاؤس ہے اس کی جانب سے مسلسل بیانات آ رہے ہیں، یعنی امریکہ پاکستان کے الیکشن جو ہوئے ہیں اس میں مکمل انٹرسٹ لیتا نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے پہلے بھی یہ بیان دیا تھا، ان کے ایک سیکرٹری کی طرف سے آیا تھا کہ جو پاکستان کے اندر دھاندلی ہوئی ہے اس پر تحقیقات ہونی چاہیے، اور پاکستان کے حالات پر تحقیقات ہونی چاہیے، اور اداروں کو اس پہ رول پلے کرنا چاہیے۔ اب انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر الیکشن کے بعد ہونے والی صورتحال کا بغور جائزہ لے رہے ہیں، یعنی وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے۔ انہوں نے پہلے بھی ایک چیز کا اظہار کیا ہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی گورنمنٹ بنے ہم اس کے ساتھ مل کر بیٹھنے کو تیار ہیں، مل کر چلنے کو تیار ہیں۔ اب بات اتنی سادہ سی ہے کہ جس کو عوام لانا چاہتی ہے اس کے حوالے آپ اقتدار کر دیں، ساری کی سارے جو ساری کنٹریز ہیں وہ اس کے ساتھ چلیں گی، پوری دنیا کے اندر جو ساری کی ساری قوتیں ہیں وہ ان کے ساتھ بیٹھیں گی۔ کسی بھی ریاست کے اندر جب قوم کے منتخب کردہ، عوام کے منتخب کردہ حکومتیں آتی ہیں تو پوری دنیا کے لوگ ان سے بات کرنے میں، بیٹھنے میں، ڈیل کرنے میں وہ بالکل کمفرٹیبل فیل کرتی ہیں۔ لیکن جب آپ پی ٹی ایم کی طرح کا بھان بتی کا کنبا اٹھاتے ہیں اور زبردستی سے عوام پر مسلط کر دیتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر پوری دنیا دیکھ رہی ہوتی ہے کہ آپ کی حکومت کا تماشا بنا ہوتا ہے، پاکستانیوں کا تماشا بنا ہوتا ہے، تو ایسے وقت میں ان کے ساتھ کوئی بات کرنا، کوئی ڈیل کرنا پاکستان کے بہتری کے لیے ہی کیوں نہ ہو، وہ ڈیل کرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ عوامی حمایت سے نہیں آئے ہوئے بلکہ زبردستی سے مسلط شدہ لوگ ہیں۔ علی بن گڈا پور صاحب نے بھی اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم اداروں کو اعتماد میں لیں گے اور اجلاس کے اندر ایسے فیصلے لیں گے جس سے اداروں کو اعتماد میں لیں اور سارا کچھ واضح کریں۔ اور جو میں نے کل بتایا تھا کہ پیٹرول اور ڈیزل قیمتوں میں اضافہ کرنے کا امکان ہے وہ کر دیا گیا ہے، 2 روپے 73 پیسے پیٹرول میں اور تقریباً 8 روپے 33 پیسے ڈیزل کی قیمت میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ یہ مہنگائی کا بوجھ مزید آگے بڑھنا ہے، آگے چل کر مزید پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہونی ہے، کیونکہ آگے شہباز شریف صاحب کے ہاتھ اقتدار دینے کا فیصلہ کیا جا چکا ہے، اور پی ڈی ایم نے پہلے بھی 16 ماہ پاکستان کی تباہی کرنے میں اور عوام کو بدحال کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔